अस्सलाम वालेकुम। आज जनवरी की 7, 2021 और मेरे साथ अरशद हाज़िर। कहते हैं कि फ्रेंड इन डीड इज़ ए फ्रेंड इन नीड। दोस्त वो जो ज़रूरत में काम आए। आज जो कुछ कोयटा मच में हुआ वो एक नहायत ही अफसोसनाक वाक़या है। उस पे जितना भी मातम किया जाए काम है, तो वहाँ वो जो लोग हैं जिन्हें वहाँ शहीद कर दिया गया, उनके जनाज़ों को रख के लोग जो हैं वो अपने प्राइम मिनिस्टर का इंतज़ार कर रहे हैं। क्यों? उनसे पूछा जाए क्यों? इसलिए कि जो सरबराह होता है वो बाप की हैसियत रखता है। अब कई लोग कहते होंगे कि जी प्राइम मिनिस्टर अगर इसी तरह जनाज़ों में जाकर शिरकत करनी शुरू कर दे तो फिर मुल्क का काम कौन चलाएगा, मुल्क की मामलात कैसे वो देख पाएगा। तो एक तरफ तो ये बात है, लेकिन दूसरी तरफ ये है कि अगर सरबराह ने हम लोगों के गम नहीं बांट रहे, गम और खुशियाँ शेयर नहीं करनी, तो फिर कौन करेगा। अब इस पर्टिकुलर वाक़या में और उसके बाद जो वहाँ लोग बैठे हुए सर्दी में, औरतें बच्चे बूढ़े सब बैठे हुए, जनाजे रखे हुए, दे आर वेटिंग, स्टिल वेटिंग एंड वेटिंग। तो क्या उनका कोई पुरसान हाल नहीं। अब हम कह सकते हैं कि जी वहाँ तो वज़ीर दाखिला तक हो आए हैं, वहाँ जी फलां लीडर भी गया है, फलां गवर्नर भी गया है, लेकिन बात यह है कि फिर वो एक ही शख्स का क्यों कहते हैं कि हमें प्राइम मिनिस्टर से बात करनी है, वो आए वो बात करें। इसका मतलब ये नहीं कि वो कोई प्राइम मिनिस्टर को नीचा दिखाना चाहते हैं बुला के, नहीं, नो। इसलिए वो बात करना चाहते हैं कि उनको अब किसी पे एतमाद नहीं। 70 साल से वो मीठी गोलियां खाते आए हैं, लोग आते हैं उनको तसल्ली दे के चले जाते हैं, लेकिन पॉजिटिव उनकी फास के लिए कुछ भी नहीं होता। वो उस वक़्त भी ख़तरे में थे, आज भी ख़तरे में है। वो एक ही शख्स पे एतमाद करते हैं पूरे पाकिस्तान में, जिसका नाम है इमरान खान। अब खान साहब को चाहिए कि वो इस अपनी इज़्ज़त का पास करें। वो जो फैमिली, वो जो लोग आपको इतना बड़ा दे रहे हैं इतमाद का वोट कि आपसे बात करना, आपसे छोटी चाहते हैं, इसका मतलब है वो किसी पे इतमाद नहीं करते सिवाय आपके। ये खान साहब आपके लिए एक बहुत बड़ा एहसास है। एक कौम के बच्चे आप पे इतमाद कर रहे हैं, कहते हैं कि हमने किसी से बात नहीं, इसका मतलब है कि उनको किसी पे इतमाद नहीं सिवाय आपके। और प्लीज़ डोंट शेक देयर कॉन्फिडेंस। खुदारा उनका इतमाद बाहर रहने दे, उनको दचका ना लगे। आप जहाँ भी है, जिस साल में भी है, मीटिंग में है, बाहर हैं, बैठे हैं, हेलीकॉप्टर पकड़े वहाँ पहुँचे, उनसे कहा मैं आ गया, मैं आपके साथ, चले हम सब मिलके इनको दफनाते हैं। और जिन जिन अदारों को जो जो हुक्म करना है वहीं पे हुक्म सादर फरमा। अल्लाह ने आपको आपकी ज़ुबान में ताकत दी है। तमाम जो हैं एजेंसीज अदारे वो आपके मातहत हैं। आपके एक इशारे से वो मशीनों की तरह काम शुरू कर देंगे। आप उन लोगों के पास जाएं प्लीज़। ये सब कुछ चलता रहेगा, पाकिस्तान भी चलता रहेगा, लेकिन देखें जो उनके साथ वाक़या पेश आया, अल्लाह ना करे किसी और के साथ पेश आए। और अगर हम, ये तो मैं बात कर रहा था इंसानी हमदर्दी की और कॉन्फिडेंस की, एतमाद की, कि जिस शख्स पे कौम को एतमाद होता है वो खुशकिस्मत होता है जिस पे कौम इतना एतमाद करे कि हम उस शख्स से बात करेंगे, उस शख्स की श्योरिटी चाहते हैं। इसका मतलब बाकी जितने हैं उनकी नज़र में वो ज़ीरो है। अब इतना एतमाद, इतना कुछ जो कौम कर रही है, आप कुछ ना कुछ तो उसको रीपे करें। अब अगर हम सियासी तौर पे भी देखें, अगर आप नहीं जाते आज, कोई बात नहीं, ये सदा तो इस तरह वो मैयतें रख के बैठे नहीं रहेंगे ना, आफ्टर ऑल उनको दफनानी पड़ेंगी। लेकिन एट द टाइम ऑफ इलेक्शन
پھر آپ جائیں گے کس منہ سے ووٹ مانگیں گے؟ کیا الیکشن نہیں ہونا؟ آپ نے الیکشن نہیں لڑنا؟ کیا نیکسٹ الیکشن میں طریقے انصاف نے نہیں جیتنا، نہیں ووٹ لینے؟ تو اگر آپ اس وقت ان کا دل توڑ دیں گے تو پھر کل جب آپ جائیں گے تو وہ آپ کا دل توڑ دیں گے۔ اگر آپ کی اس دیری کی وجہ سے دوسری جو ہے دشمن ہماری طاقتیں وہ سر اٹھا رہی ہیں، وہ اس چیز کو they want to change it in a political game، ایک مذہبی رنگ دینا چاہتی ہیں، سیاسی رنگ دینا چاہتی ہیں، لیکن وہ لوگ ابھی تک اپنے موقع پہ ہیں کہ ہمیں پرائم منسٹر آف پاکستان سے بات کرنی ہے۔ انہوں نے کوئی پاکستان کے خلاف نعرہ نہیں لگایا، لیکن اگر اسی طرح آپ نے سستی کی تو میں بھی جو باہر کی حکومتیں جو پیسے انویسٹ کر رہی ہیں ان کے کرندے یہاں پہنچ جائے اور ان کے نعرے ہی بدل جائیں۔ آپ دیکھیں یہ جو مولوی حضرات ادھر یہ سب جو سیاسی جماعتیں کر رہی ہیں جلسے وغیرہ، کتنے اوپنلی وہ ڈیفیم کر رہی ہیں پاکستانی اداروں کو۔ تو یہ لوگ جو ہے یہ آپ کی مدد کے طلبکار ہیں۔ تو آپ پاکستان کے سربراہ ہیں، سربراہ جو ہوتا ہے اس کی حیثیت باپ کی ہوتی ہے، اور آپ پہ تو یہ لوگ بہت اعتماد کر رہے ہیں۔ اور یہ دیکھ لیں کہ یہ وہی مچھ کوئٹہ کا مسئلہ نہیں، یہ پورے پاکستان کے اس کمیونٹی کے لوگ اپنا مسئلہ بنا لیں گے۔ پورے پاکستان سے آپ نے ووٹ لینے ہیں، پورے پاکستان پہ آپ نے حکومت کرنی ہے، پورے پاکستان میں آپ کے نمائندوں نے کام کرنا ہے، تو پھر آپ اس ساری کمیونٹی کو کیسے خوش کریں گے؟ تو پلیز خدارہ فوراً جائیں، آپ ان کے غم میں شریک ہوں، ان کا غم شیئر کریں۔ آپ نے صرف حکم کرنا ہے، کام تو اداروں نے کرنا ہے۔ تو میری تو ریکویسٹ ہے، سب قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، سارے لوگ دیکھ رہے ہیں، کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہاں صاحب کیوں خاموش ہے۔ ہاں صاحب تو ایک چھوٹی سی بات پہ توڑتے ہیں، یہ تو کہتے ہیں کہ میں غریبوں کے لیے آیا ہوں، غریبوں کے ساتھ ہوں۔ تو پھر جو غریب جو ماری گئے ان کے ساتھ آپ کیوں اتنی دیر سے سوچ رہے ہیں؟ اگر کوئی سیکورٹی پرابلم ہے تو یہ ان اداروں کا پرابلم ہے۔ تو اگر یہی بات سوچی جائے تو جو ادارے آپ کی سیکورٹی انشور نہیں کر سکتے، وہ ان لوگوں بیچاروں کی کیسے سیکورٹی دیں گے؟ اسی لیے شاید وہ آپ کو بلاتے ہیں۔ تو آپ نے غور کریں، جائیں ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں، ان کا دکھ درد بانٹیں۔ ہاں ہماری سب ہمدردیاں ان لواحقین، ان شہید ہونے والوں کے فیملی کے ساتھ ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور آئندہ کوئی ایسا واقعہ پیش نہ آئے۔ ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم اپنی سرحدوں کی اتنی اچھے طریقے سے نگرانی کر دیں کہ کسی دشمن کو اندر گھسنے کی جرأت نہ ہو۔ انشاءاللہ پاکستان مضبوط ہوگا، پاکستانی قوم مضبوط ہوگی، سب مضبوط ہو گئے، ہم مل جل کر ترقی کریں گے۔ انشاءاللہ کوئی پاکستان کا بال بھی نہیں کر سکے گا۔ لیکن اس موقع کو خان صاحب آپ پولیٹیکل یا مذہبی رنگ دینے والوں سے بچانے کے لیے آپ وہاں پہنچ جائے تو بہت اچھا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگر میرے بھائی کسی کو میری بات پسند آئی ہو وہ شیئر کرے اور کوشش کرے کہ ہاں صاحب تک یہ ریکویسٹ پہنچے عوام کی۔ یہ میری ریکویسٹ نہیں، پوری قوم کی ریکویسٹ۔ ہر ایک اس وقت یہی چاہ رہا ہے کہ ہاں صاحب کو وہاں ہونا چاہیے، وہاں جانا چاہیے۔ تو پھر اس لیے آج کے لیے اتنا کافی ہے، انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔